बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरे दिन अली बिन सुफियान के भेजे हुए आदमी हबशियों की उस मुकद्दस जगह पहुंच गए जहां से लड़कियां भागी थीं और जहां रजब हबशियों का कैदी था। ये 6 आदमी थे और सब ऊँटों पर सवार थे। उन्होंने भेस नहीं बदला था, वो मिस्री फौज के लिबास में थे। उनके पास बर्छियाँ, तीरों कमान और तलवारें थीं। उन्हें अहमद कमाल ने लड़कियों की रोदात सुना दी थी। उसके मुताबिक अली बिन सुफियान ने उन्हें तरीक़ाकार समझा दिया था। वो पहाड़ी खित्ते के अंदर गए जिसे पहाड़ियों ने कला बना रखा था। एक बच्ची न जाने कहाँ से आई और ज़मीन में गड़ गई। इसका मतलब ये था कि रुक जाओ, तुम घेरे में हो। वो रुक गए। हबशी पुरोहित सामने आया। उसके साथ 3 हबशी थे जिनके पास बर्छियाँ थीं। हबशी ने उन्हें खबरदार किया कि वह उसके छुपे हुए तीर अंदाजों की जद में हैं। अगर उन्होंने कोई गलत हरकत की तो उनमें से कोई भी जिंदा नहीं रहेगा। सब ने अपने हथियार हबशियों के आगे फेंक दिए और ऊँटों से उतर आए। उनके कायद ने हबशी पुरोहित से हाथ मिलाकर कहा कि हम तुम्हारे दोस्त हैं, मोहब्बत लेकर आए हैं और तुम्हारी मोहब्बत लेकर जाएंगे। क्या तुमने तीनों लड़कियों की कुर्बानी दे दी है? हम मिस्री फौज के बागी हैं। जमात के कायद ने जवाब दिया, हम तुम्हारी इस फौज के सिपाही हैं जो मुसलमानों से तुम्हारे देवता की तौहीन का इंतकाम लेगी। हमें तुम्हारे आदमियों ने बताया था कि उन्हें शिकस्त इसलिए हुई है कि लड़की की कुर्बानी नहीं दी जा सकी। हम रजब के साथ थे। हमने उसे कहा कि हम 3 फरंगी लड़कियां अगवा करके लाएंगे और एक की बजाय 3 लड़कियां कुर्बान करेंगे और देवता के मगरमच्छों को खिलाएंगे। हम बड़ी दूर से 3 लड़कियां बरगला कर और बहुत से लालच देकर लाए और रजब के हवाले कर दी थी। वो उन्हें यहाँ ले आया था। हम ये देखने आए हैं कि लड़कियों की कुर्बानी दी जा चुकी है या नहीं। हबशी पुरोहित धोखे में आ गया। उसने कहा, रजब ने हमारे साथ कमीनगी की है। वो लड़कियां ले आया था मगर उसकी नीयत खराब हो गई थी। उसने लड़कियों को यहाँ से भगा दिया, लेकिन हमने उसे भागने नहीं दिया, उसे पूरी सजा दी है। लड़कियां हमारे हाथ से निकल गई हैं। क्या तुम 2 लड़कियों का बंदोबस्त कर सकते हो? देवताओं का कहर सहत होता जा रहा है। हम जरूर बंदोबस्त करेंगे, कायद ने कहा। थोड़े दिनों तक हम 2 लड़कियां ले आएंगे। हमें रजब के पास ले चलो। हम उससे पूछेंगे कि वो लड़कियां कहाँ हैं। हबशी पुरोहित सबको अपने साथ ले गया। एक जगह मिट्टी का एक चौड़ा और गोल बर्तन रखा था जो ऐसे ही एक बर्तन से ढका हुआ था। पुरोहित ने ऊपर वाला बर्तन उठाकर नीचे वाले बर्तन में हाथ डाला। जब उसने हाथ बाहर निकाला तो उसके हाथ में रजब का सर था। चेहरे का हर एक नक्श बिल्कुल सही और सलामत था। आंखें आधी खुली हुई थी और मुंह बंद था। यह सर और चेहरा गर्दन से काट कर जिस्म से अलग कर दिया गया था। उससे पानी टपक रहा था। यह कोई दवाई थी जिसमें हबशियों ने सर डाला हुआ था ताकि खराब ना हो। पुरोहित ने कहा, इसका जिस्म मगरमच्छों को खिला दिया गया है। इसके साथियों को हमने जिंदा झील में फेंक दिया था। मगरमच्छ भूखे थे। अगर हमें ये सर दे दो तो हम अपने साथियों को दिखाएंगे, एक ने कहा, और उन्हें बताएंगे कि जो अंगूक के देवता की तौहीन करेगा उसका ये अंजाम होगा। तुम इस शर्त पर ले जा सकते हो कि कल सूरज गरूब होने से पहले वापस ले आओगे। पुरोहित ने कहा, यह अंगूक के देवता की मलकियत है। अगर वापस नहीं लाओगे तो तुम्हारा सर जिस्म से जुदा हो जाएगा। तीसरे रोज रजब का सर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के कदमों में पड़ा हुआ था और सुल्तान अयूबी गहरी सोच में खोया हुआ था। उसी रात का वाकया है। अहमद कमाल और लड़की उस मकान के बरामदे में सोए हुए थे जो उन्हें रहायश के लिए दिया गया था। उस मकान में रहते हुए उन्हें 6 रोज गुजर गए थे। इस दौरान लड़की अहमद कमाल से कहती रही थी कि वो फौरन मुसलमान होने को तैयार है और अहमद कमाल उसके साथ शादी कर ले। लेकिन अहमद कमाल एक ही जवाब देता था कि पहले फ़र्ज पूरा करेंगे। लड़की ने 2-3 बार इस हदशे का इजहार भी किया था कि उसके साथ धोखा होगा। अहमद कमाल उसे अभी एक हाथ दूर ही रखने की कोशिश कर रहा था। इस दौरान लड़की के दिल से दहशत उतर गई थी और अब वो होशमंदी से सोचने के काबिल हो गई थी। उस रात वो और अहमद कमाल बरामदे में सोए हुए थे। बाहर एक सिपाही पहरे पर खड़ा था। आधी रात से कुछ देर पहले पहरेदार मकान के इर्द गिर्द घूमने के लिए आहिस्ता आहिस्ता चला तो किसी ने पीछे से उसकी गर्दन बाजू में जकड़ दी। फौरन बाद उसके मुंह पर कपड़ा बांध दिया गया और हाथ और पांव भी रस्सियों में जकड़े गए। वो 4 आदमी थे। मकान का दरवाजा अंदर से बंद था। एक आदमी दीवार से पीठ लगाकर खड़ा हो गया। दूसरा उसके कंधों पर चढ़कर दीवार फलांग गया और अंदर से उसने दरवाजा खोल दिया। बाकी 3 आदमी भी अंदर चले गए। एक जो सबसे ज्यादा कवि हैकल था उसने लड़की के मुंह पर कपड़ा बांध दिया। लड़की के जागने तक उसने लड़की को दबोच लिया और उठाकर कंधे पर डाल लिया। 3 आदमियों ने अहमद कमाल को रस्सियों से जकड़कर और मुंह पर कपड़ा बांधकर पलंग पर ही पड़ा रहने दिया। उसे मज़ाहमत की मोहलत ही ना मिली।
बाहर जाकर उन्होंने लड़की पर कंबल डाल दिया ताकि कोई देख ले तो उसे पता न चल सके कि उस आदमी के कंधों पर लड़की है। शहर से 4 मील दूर फिरौनों के वक्तों की एक वसी व अरीज और भूल भुलैयों जैसी इमारत के खंडर थे। उनके मुतल्लिक लोग बहुत सी डरावनी बातें किया करते थे। इमारत के अंदर एक बुलंद चट्टान थी। उस चट्टान को काट कर बहुत से कमरे और उन कमरों के नीचे भी कमरे बने हुए थे। उनके अंदर वही जाकर वापस आ सकता था जो उनसे वाकिफ था। बहुत मुद्दत से किसी ने उन खंडरों के अंदर जाने की जुर्रत नहीं की थी। मशहूर हो गया था कि अंदर जिन्नों भूतों का बसेरा है, और अंदर सांपों का बसेरा तो जरूर ही था। सांपों के डर से कोई उस खंडर के करीब से भी नहीं गुजरता था। बड़ी खौफनाक कहानियां सुनाई जाती थी। इसके बावजूद ये 4 आदमी जो लड़की को अगवा करके ले गए थे, उन खंडरों में दाखिल हो गए, और दाखिल भी इस तरह हुए जैसे यही उनका घर है। वो गारनुमा कमरों में गर्दिशों और अंधेरी गलियों में से बगैर रुके गुजरते गए। आगे मशअलों की रोशनी थी। उनके कदमों की आहटों से चमगादड़ उड़ते और फड़फड़ाते थे, और छिपकलियां और रेंगने वाली कई चीजें इधर उधर भागती फिर रही थी। अंदर मकड़ियों के जाले और काई भी थी। वह चट्टान में बने हुए एक कमरे में दाखिल हो गए। वहां एक आदमी मशअल लिए खड़ा था, जो उनके आगे आगे चल पड़ा। आगे सीढ़ियां थी जो नीचे उतरती थीं। वो सब नीचे उतर गए और एक तरफ मुड़कर एक वसी कमरे में दाखिल हो गए। वहां फर्श पर बिस्तर बिछा हुआ था। उसके साथ बड़ी खुशनुमा दरी थी। कमरा सजा हुआ था। लड़की को बिस्तर पर डालकर उसके मुंह से कपड़ा खोल दिया गया। लड़की गुस्से से बोली, मेरे साथ यह सलूक क्यों किया गया है? मैं मर जाऊंगी, किसी को अपने करीब नहीं आने दूंगी। अगर तुम्हें वहां से उठवा ना लिया जाता तो कल सुबह तुम्हें जल्लाद के हवाले कर दिया जाता। एक आदमी ने कहा, मेरा नाम फैजुल फातमी है, तुम्हें मेरे पास ही आना था। बाकी दो कहाँ हैं? तुम अकेली कैसे पकड़ी गई हो? रजब कहाँ है? लड़की मुतमईन हो गई और बोली, मैं खुदा का शुक्र बजा लाती हूँ जिसने मुझे बड़ी बड़ी खौफनाक मुसीबतों से बचा लिया, और मैं मंजिल पर पहुंच गई हूँ। उसने फैजुल फातमी को रजब, हबशियों, आंधी, 2 लड़कियों की मौत और अहमद कमाल के हत्थे चढ़ जाने की सारी रोदात सुना दी। फैजुल फातमी ने उसे तसल्ली दी और उन 4 आदमियों को जो लड़की को उठा लाए थे, सोने के 6-6 टुकड़े दिए और कहा, तुम अब अपनी अपनी जगह संभाल लो, मैं थोड़ी देर बाद चला जाऊंगा। ये लड़की 3-4 रोज यहीं रहेगी। मैं रात को आया करूंगा। बाहर जब इसकी तलाश खत्म हो जाएगी तो मैं इसे ले जाऊंगा। चारों आदमी चले गए और खंडर के चारों तरफ ऐसी जगहों पर बैठ गए जहां से बाहर नजर रखी जा सकती थी। फैजुल फातमी के साथ एक ही आदमी अंदर रह गया जो मिस्री फौज का कमांडर था। अंदर फैजुल फातमी अपनी कामयाबी पर बहुत खुश था, और 2 लड़कियों की मौत का उसे गम भी था। उसे रजब के अंजाम का भी इल्म नहीं था। उसने कहा, रजब को वहां से निकालना जरूरी है। रजब ने अली बिन सुफियान और सलाहुद्दीन अयूबी के कत्ल का कुछ इंतजाम किया हुआ था जिसका मुझे इल्म नहीं कि क्या था। उसने गालबन फिदाइयों से मामला तय किया है। ये दोनों कत्ल अब बहुत ज़रूरी हो गए हैं। अब हमें कोई नया मंसूबा बनाना है। मैं दूसरे साथियों से बात करके तुम्हें कल बताऊंगा। अभी आराम करो, मुझे वापस जाना है। सलाहुद्दीन अयूबी को आप पर एतमाद है? लड़की ने पूछा। इतना ज्यादा कि अपनी जाती बातों में भी मुझसे मशवरा लेता है, फैजुल फातमी ने जवाब दिया। मुझे पता चला है कि आला हुक्काम में सलाहुद्दीन अयूबी के वफादारों की तादाद बहुत ज्यादा है, लड़की ने कहा, और फौज भी उसकी वफादार है। ये सही है। कमानदार जो वहां मौजूद था बोला, उसका सुराग रिसानी का महकमा बहुत होशियार है। जहां कोई सार उठाता है उसकी निशानदही हो जाती है। आला हुक्काम में 2 और हैं जो सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ काम कर रहे हैं। उनके नाम आपको मोहतरम फैजुल फातमी बता सकेंगे। फैजुल फातमी ने दोनों नाम बता दिए और मुस्कुराकर लड़की से कहा, तुम्हें आला सतह पर ही काम करना है। सिर्फ 2 हुक्काम के दरमियान चपकलिश पैदा करनी है और 2 को जहर देना है जो तुम आसानी से दे सकोगी। मगर अब मुश्किल ये पैदा हो गई है कि तुम्हें किसी महफिल में नहीं ले जा सकेंगे। तुम पर्दा नशीन मुसलमान लड़की के भेस में काम करोगी, वरना तुम पकड़ी जाओगी। हो सकता है मैं तुम्हें वापस फलस्तीन भेज दूं और किसी और लड़की को बुला लूं जिसे यहाँ कोई पहचान ना सके। मेरा ग्रोह बहुत ज़हीन और सरगर्म है। ये सालारू से नीचे कमानदारों की सतह का ग्रोह है। ये 4 आदमी जो तुम्हें इतनी दलेरी से उठा लाए हैं उसी ग्रोह के अफराद हैं। हमने अयूबी की फौज में बेइत्मीनानी फैलानी शुरू कर दी है। कौम और फौज को एक दूसरे से मुतनफ़र करना ज़रूरी है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि शामी और तुर्क फौजी मिस्री अवाम में अपने अच्छे सलूक, किरदार और लड़ने के जज्बे की बदौलत बहुत मकबूल हैं और इज्जत की निगाह से देखे जाते हैं। सोडानियों को शिकस्त देकर उन्होंने शहरियों के दिलों में अपनी इज्जत का इजाफा कर लिया है। अब हमें फौज की इस इज्जत को मजरू करना है। सालारों और दीगर फौजी हुक्काम को रुसवा करना है।
اس کے بغیر ہم صلیبیوں اور سوڈانیوں کی کوئی مدد نہیں کر سکتے۔ باہر کا حملہ ناکام رہے گا، فوج اسے کامیاب نہیں ہونے دے گی، قوم فوج کا ساتھ دے گی۔ اگر اس وقت ایک طرف سے صلیبی اور دوسری طرف سے سوڈانی حملہ کر دیں تو قوم اور فوج مل کر قاہرہ کو ایسا قلعہ بنا دیں گے جسے فتح کرنا ناممکن ہوگا۔ قاہرہ کو فتح کرنے کے لیے ہمیں زمین ہموار کرنی ہوگی، لوگوں کے ذہنوں میں وہم اور وسوسے اور نوجوانوں کے کردار میں جنس پرستی اور آوارگی پیدا کرنی ہوگی۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ یہ کام 2 سال سے ہو رہا ہے، لڑکی نے کہا۔ ہاں، خاصی کامیابی بھی ہوئی ہے، فیض الفاطمی نے کہا۔ بدکاری میں اضافہ ہو گیا ہے، مگر صلاح الدین ایوبی نے ایک تو نئے مدرسے کھول دیے ہیں، دوسرا مسجدوں میں خطبے سے خلیفہ کا نام نکال کر کوئی اور ہی رنگ پیدا کر دیا ہے، اور لڑکوں کو عسکری تعلیم دینی شروع کر دی ہے۔ بات یہیں تک پہنچی تھی کہ ان 4 آدمیوں میں سے ایک آیا اور فیض الفاطمی سے کہا کہ ابھی باہر نہ جانا، کچھ گڑبڑ ہے۔ فیض الفاطمی گھبرا گیا اور اس آدمی کے ساتھ باہر چلا گیا۔ ایک اونچی جگہ چھپ کر دیکھا، آدھی رات کے پورے چاند نے باہر کے ماحول کو روشن کر رکھا تھا۔ اس نے کہا، تم لوگوں نے بے احتیاطی کی ہے، یہ تو فوجی معلوم ہوتے ہیں، گھوڑے بھی ہیں، تم چاروں طرف سے دیکھو، میں کہیں سے نکل جاؤں۔ میں دیکھ چکا ہوں، اس آدمی نے جواب دیا، یوں نظر آتا ہے جیسے ہم مکمل گھیرے میں ہیں، آپ وہیں چلے جائیں، مشعلیں بجھا دیں، وہاں سے نکلنے کی غلطی نہ کریں، وہاں تک کوئی نہیں پہنچ سکے گا۔ فیض الفاطمی کھڈروں میں غائب ہو گیا اور یہ آدمی جو پہرا دے رہا تھا بلند جگہ سے اتر کر اندر کو جانے کی بجائے دیواروں کے ساتھ ساتھ چھپتا باہر نکل گیا۔ باہر کا یہ عالم تھا کہ 50 کے قریب پیادہ فوجی تھے اور 20-25 گھوڑ سوار تھے۔ انہوں نے سارے کھنڈر کو گھیرے میں لے لیا تھا۔ یہ آدمی ان تک گیا اور ایک فوجی سے پوچھا، علی بن سفیان کہاں ہیں؟ اسے بتایا گیا تو وہ دوڑتا ہوا گیا۔ اس دستے کی کمان علی بن سفیان خود کر رہا تھا، اس کے ساتھ احمد کمال تھا۔ آدمی نے انہیں کہا، اندر کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے، آپ کے ساتھ 2 آدمی بھی کافی ہیں، میرے ساتھ آئیں۔ یہ پہرے دار ان 4 آدمیوں میں سے تھا جنہوں نے لڑکی کو اغوا کیا تھا۔ علی بن سفیان نے 2 مشعلیں روشن کرائیں، احمد کمال اور 4 عسکریوں کو ساتھ لیا، 2 کے ہاتھوں میں مشعلیں دی، سب نے تلواریں نکال لیں اور اس آدمی کے ساتھ کھنڈر میں داخل ہو گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ کوئی آدمی کسی طرف سے آیا اور دوڑتا ہوا اندر کی طرف چلا گیا ہے۔ علی بن سفیان کے رہنما نے کہا، یہ ان کا آدمی ہے، وہ اندر والوں کو خبردار کرنے چلا گیا ہے، آپ تیز چلیں۔ وہ سب دوڑ پڑے۔ اگر یہ لوگ رہنما کے بغیر ہوتے تو ان بھول بھلیوں میں بھٹک جاتے یا ڈر کر وہاں سے بھاگ آتے۔ رہنما کے ساتھ وہ بڑی اچھی رفتار سے جا رہے تھے۔ کسی طرف سے ایک اور آدمی دوڑتا آیا، اس کی انہیں یہ آواز سنائی دی کہ میں ادھر جا رہا ہوں، تیز چلو۔ یہ رہنما کا اپنا ساتھی تھا۔ وہ اس چٹانی کمرے میں پہنچ گئے جس سے سیڑھیاں نیچے اترتی تھیں۔ نیچے سے انہیں آوازیں سنائی دی کہ ہمارے ساتھ دھوکہ ہوا ہے، یہ دونوں ان کے آدمی ہیں۔ پھر تلواریں ٹکرانے کی آوازیں سنائی دیں اور یہ بھی آواز آئی کہ اسے بھی ختم کر دو، یہ گواہی نہ دے سکے۔ علی بن سفیان اور احمد کمال مشعل برداروں کے پیچھے دوڑتے پھلانگتے نیچے اترے۔ اس کمرے میں پہنچے تو وہاں خون بہہ رہا تھا۔ لڑکی پیٹ پر دونوں ہاتھ رکھے بیٹھی ہوئی تھی۔ فیض الفاطمی کے ساتھ جو کماندار تھا وہ اور ایک اور آدمی فیض الفاطمی اور ایک پہرے دار سے لڑ رہے تھے۔ علی بن سفیان نے فیض الفاطمی کو للکارا۔ فیض الفاطمی نے جب اپنے خلاف بہت سی تلواریں دیکھی تو اس نے تلوار پھینک دی۔ احمد کمال نے دوڑ کر لڑکی کو سنبھالا، اس کا پیٹ چاک ہو چکا تھا۔ احمد کمال نے فرش پر بچھے ہوئے بستر سے چادر اٹھا کر لڑکی کے پیٹ پر کس کر باندھ دی اور علی بن سفیان سے کہا، مجھے اجازت ہو تو اسے باہر لے جاؤں۔ علی بن سفیان نے اسے اجازت دے دی۔ احمد کمال نے لڑکی کو بازوؤں پر اٹھا لیا، وہ سخت تکلیف میں تھی۔ پھر بھی اس نے مسکرا کر احمد کمال سے کہا، میں نے فرض پورا کر دیا ہے، تمہارے مجرم پکڑوا دیے ہیں۔ فیض الفاطمی اور لڑکی کو اغوا کرنے والے 4 میں سے 2 آدمیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ باقی 2 آدمی اور ایک کماندار جو فیض الفاطمی کے ساتھ تھے وہ علی بن سفیان کے اپنے آدمی تھے۔ یہ ایک ڈرامہ تھا جو فیض الفاطمی کو موقع پر گرفتار کرنے کے لیے کھیلا گیا تھا۔ لڑکی نے پورا تعاون کیا لیکن زخمی ہو گئی۔ یہ ڈرامہ اس طرح تیار کیا گیا تھا کہ لڑکی سے وہ خفیہ الفاظ معلوم کیے گئے جو اس کے گروہ کو ایک دوسرے کو پہچاننے کے لیے استعمال کرنے تھے۔ لڑکی نے یہ بھی بتا دیا کہ اسے فیض الفاطمی کے پاس جانا تھا۔ علی بن سفیان نے اپنے 3 ذہین جاسوس استعمال کیے جن میں ایک کماندار کے عہدے کا تھا۔ انہیں خفیہ الفاظ بتائے اور کہا کہ وہ فیض الفاطمی تک رسائی حاصل کریں اور اسے بتائیں کہ 3 میں سے ایک لڑکی یہاں آ گئی ہے اور فلاں مکان میں قید ہے جہاں سے اسے نکالا جا سکتا ہے۔ انہیں یہ بھی بتایا گیا کہ وہ فیض الفاطمی کو رجب کا جھوٹا پیغام دیں کہ اس لڑکی کو بچاؤ اور اپنی کارروائیاں تیز کر دو۔ ان جاسوسوں نے 3 دنوں کے اندر فیض الفاطمی تک رسائی حاصل کر لی
اور اس پر ثابت کر دیا کہ وہ اس کے زمین دوز گروہ کے افراد ہیں۔ فیض الفاطمی کو یہ خطرہ بھی تھا کہ لڑکی چونکہ قید میں ہے، اس لیے اذیت کے زیر اثر بتا دے گی کہ وہ بھی اس کے ساتھ ہے۔ فیض الفاطمی کے لیے اپنا تحفظ ضروری تھا، لہٰذا اس نے لڑکی کے اغوا کا منصوبہ بنایا۔ اس میں اس نے کماندار کو اپنے ساتھ رکھا، 2 آدمی علی بن سفیان کے بھیجے ہوئے اور 2 اپنے ملا کر ان کے سپرد یہ کام کیا کہ وہ لڑکی کو اٹھا لائیں گے اور کھنڈر میں پہنچا دیں۔ اس کھنڈر کو انہوں نے کچھ عرصے سے اپنا خفیہ اڈا بنا رکھا تھا۔ منصوبہ بن گیا تو علی بن سفیان تک پہنچ گیا۔ احمد کمال اور لڑکی کو بتایا گیا کہ وہ برآمدے میں سوئیں گے اور رات کے وقت لڑکی اغوا ہوگی، جس کے خلاف وہ مزاحمت نہیں کریں گے۔ مکان کے باہر ہر وقت ایک سپاہی پہرے پر رہتا تھا۔ اس رات جو آدمی پہرے پر تھا وہ سپاہی نہیں بلکہ علی بن سفیان کے محکمے کا جاسوس تھا۔ اسے معلوم تھا کہ رات کو اس پر حملہ ہوگا اور حملہ کس طرح کا ہوگا۔ حملہ کرنے والا علی بن سفیان کا آدمی تھا۔ اگر فیض الفاطمی کا آدمی ہوتا تو وہ اسے خنجر مار کر ہلاک کر دیتا۔ اس رات فیض الفاطمی اور کماندار کھنڈر میں چلے گئے۔ مقررہ وقت پر پہرے دار پر حملہ ہوا، دیوار پھلانگی گئی۔ اس وقت احمد کمال جاگ رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ لڑکی کو اٹھا لیا گیا ہے، لیکن وہ آنکھیں بند کر کے لیٹا رہا۔ اس نے تڑپنا اس وقت شروع کیا جب وہ رسیوں میں بند چکا تھا۔ لڑکی کو کھنڈر میں پہنچا دیا گیا۔ یہ ڈرامہ اس لیے کھیلا گیا تھا کہ فیض الفاطمی نے اغوا کا منصوبہ بنایا اور اس میں اپنے 2 آدمی شامل کر دیے تھے۔ ان پر یہ ظاہر کرنا تھا کہ یہ حقیقی اغوا ہے اور اس میں کوئی دھوکہ فریب نہیں۔ آخر دم تک شک نہ ہوا۔ اغوا کے بعد علی بن سفیان نے پہرے دار اور احمد کمال کی رسیاں کھولی۔ پیادہ سپاہی اور سوار تیار تھے۔ تھوڑے سے وقفے کے بعد وہ کھنڈر کی طرف روانہ ہو گئے اور کھنڈر کو گھیرے میں لے لیا۔ انہیں سب سے پہلے علی بن سفیان کے ہی ایک آدمی نے دیکھا، جس نے فیض الفاطمی کو جا کر اطلاع دی۔ اسے باہر لا کر گھیرا دکھایا اور یہ مشورہ دیا کہ وہ اسی کمرے میں چلا جائے۔ اسے ادھر بھیج کر یہ آدمی باہر نکل گیا اور علی بن سفیان اور احمد کمال کو اندر لے گیا۔ یہ اس آدمی کی دانش مندی تھی کہ اس نے فیض الفاطمی کو اسی کمرے میں چھپے رہنے پر قائل کر لیا تھا۔ اگر وہ کھنڈر کی بھول بھلیوں جیسے کمروں، برآمدوں، گلیوں اور تہہ خانوں میں نکل جاتا تو اسے پکڑنا آسان نہ ہوتا۔ کھنڈر بہت وسیع اور پیچیدہ تھا۔ باہر تو چاندنی تھی لیکن اندر تاریکی تھی، جس میں تعقب کیا جاتا تو اپنے آدمیوں کے مارے جانے کا بھی خطرہ تھا۔ بالکل آخری وقت فیض الفاطمی کو پتہ چلا کہ کماندار اور 2 آدمی اس کے ساتھی نہیں بلکہ اسے دھوکے میں یہاں لائے ہیں۔ لڑکی سے یہ غلطی ہوئی کہ اس کے منہ سے کچھ ایسے الفاظ نکل گئے جس سے یہ ظاہر ہو گیا کہ یہ بھی اس دھوکے میں شریک ہے۔ فیض الفاطمی کے 2 ساتھی اس کے پاس پہنچ گئے۔ دھوکہ بے نقاب ہو گیا اور لڑائی شروع ہو گئی۔ فیض الفاطمی نے لڑکی کے پیٹ میں نوک کی طرف سے تلوار ماری اور اس کا پیٹ چاک کر دیا۔ اس نے لڑکی کو اس لیے بھی قتل کرنا ضروری سمجھا تھا کہ وہ اس کے خلاف گواہی دینے کے لیے زندہ نہ رہے۔ فیض الفاطمی اور اس کے ساتھیوں کو قید میں ڈال دیا گیا۔ علی بن سفیان نے تینوں کو الگ الگ قید میں رکھا اور تینوں کو رجب کا سر دکھا کر کہا کہ اپنے دوست کا انجام دیکھ لو۔ اگر تمہیں یہ توقع ہے کہ تمہیں فوراً سزا دے دی جائے گی تو یہ خیال دماغوں سے نکال دو، جب تک اپنے پورے گروہ کو سامنے نہیں لاؤ گے تمہیں چکر شکنجے میں باندھے رکھوں گا، جینے بھی نہیں دوں گا اور مرنے بھی نہیں دوں گا۔ لڑکی کی حالت اچھی نہیں تھی۔ طبیبوں اور جراحوں نے اسے بچانے کی پوری کوشش کر ڈالی مگر کٹی ہوئی انتڑیوں کا کوئی علاج نہ ہو سکا۔ وہ پھر بھی مطمئن تھی، جیسے اسے پیٹ کے مہلک زخم کی پرواہ ہی نہیں تھی۔ اس کا ایک ہی مطالبہ تھا کہ احمد کمال کو میرے پاس بیٹھا رہنے دو۔ سلطان ایوبی بھی اس کی عیادت کے لیے آیا۔ احمد کمال امیر مصر اور اپنی فوج کے سالار اعلیٰ سلطان ایوبی کو دیکھ کر تعظیم کے لیے اٹھا تو لڑکی نے اسے ہاتھ سے پکڑ کر اپنے پاس بٹھا لیا۔ احمد کمال سلطان ایوبی کی موجودگی میں بیٹھ نہیں سکتا تھا۔ آخر سلطان نے اسے لڑکی کے پاس بیٹھنے کی اجازت دے دی۔ سلطان ایوبی نے لڑکی کے سر پر ہاتھ پھیرا اور شفقت سے صحت یابی کی دعا دی۔ تیسری رات احمد کمال لڑکی کے سرہانے بیٹھا ہوا تھا۔ لڑکی نے انوکھے سے لہجے میں پوچھا، احمد تم نے میرے ساتھ شادی کر لی ہے نا؟ میں نے اپنا وعدہ پورا کیا، تم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، خدا نے میرے گناہ بخش دیے ہیں نا؟ اس کی زبان لڑکھڑانے لگی۔ اس نے احمد کمال کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں مضبوطی سے پکڑ لیا مگر گرفت فوراً ڈھیلی پڑ گئی۔ احمد کمال نے کلمہ شریف پڑھا اور لڑکی کو خدا کے سپرد کر دیا۔ دوسرے دن سلطان ایوبی کے حکم کے مطابق لڑکی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ فیض الفاطمی نے اور اس کے ساتھیوں نے صرف 2 دن اذیتیں سہی اور اپنے گروہ کی نشاندہی کر دی۔ ان لوگوں کو بھی پکڑ لیا گیا۔